Novel Sulphite by Noor Rajput. एपिसोड नंबर 14। जॉर्डन, बेटा तुम आ गए? आ गए मेरे बच्चे। मार्थन ने थोड़ी सी आंखें खोलकर जॉर्डन को देखा, जो इसका हाथ थामे पास बैठा था। मॉम, आप ठीक हो जाएंगी। मैं पैसे ले आया हूँ। आपका ऑपरेशन होगा और फिर आप ठीक हो जाएंगी, जॉर्डन ने नम आंखों से कहा था और अपनी माँ का हाथ होठों से लगाया था। नहीं, मैं अब और नहीं जी सकती। मॉम, ऐसी बातें मत करें। आपको जीना है, हमारे लिए, मेरे लिए, अपने जॉर्डन के लिए। वो रो रहा था। मेरी बात ध्यान से सुनो, मार्था ने अपनी टूटी सांसों के साथ कहा था। तुम्हारा डैड, नाम मत लें इस शख्स का मॉम, मुझे नफ़रत है इनसे। जॉर्डन ने इनकी बात काटी थी। इसके अंदर अपने बाप के जिक्र पर अज़ियत सी फैल गई थी। नहीं बेटा, वो तुमसे बहुत प्यार करता था और मुझसे भी। अगर वो प्यार करते, वो छोड़ना जाते मॉम। जॉर्डन की आंखों से एक आंसू फिसलकर मार्था के हाथ पर गिरा था, जिसे इसने अपने हाथ में थाम रखा था। वो मजबूर था मेरे बच्चे, मजबूर था। मेरे बाद इसके पास चले जाना। देखना, वो तुम्हें अपना लेगा। नहीं, मैं नहीं चाहूँगा मॉम। आपको मेरे लिए जीना है। अगर आपको कुछ हुआ ना, तो मैं इस शख्स को नहीं छोड़ूंगा। जॉर्डन की आंखों में खून उतर आया था। तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे जॉर्डन, तुम खुश रहोगे, मार्था ने इसे नसीहत की थी। ऑपरेशन का टाइम हो चुका है मिस्टर जॉर्डन, हमें इन्हें ले जाना होगा, डॉक्टर ने कहा था। जॉर्डन ने आगे बढ़कर अपनी माँ की पेशानी पर बोसा दिया था। मार्था ने एक शफीफ सी मुस्कुराहट लिए इसे देख रहा था। फिर डॉक्टर इसे ऑपरेशन थिएटर में ले गए थे। वो नम आंखों से अपनी कुल कायनात को जाते देख रहा था। इसके जाने के बाद जॉर्डन को याद आया था कि इसकी फाइट थी जो इसे किसी भी कीमत पर जीतनी थी। वो आंखों को साफ करते बाहर की तरफ बढ़ गया। हानो आपी, अंकल आ गए हैं बाहर, जल्दी आ जाओ, जवाद ने खबर दी। हानम तैयार थी। इसने चादर उठाकर अच्छी तरह से ओढ़ा था। ध्यान रखना अपना, और जब एडमिशन हो जाए तो फ़ोन कर देना, आसिया बेगम ने इसे तंबिया किया था। ठीक है अम्मी, हानम ने फ़ाइल उठाते हुए कहा था। हमदान साहब अंदर नहीं आए थे, वो बाहर ही गाड़ी में बैठे रहे थे। वो दुआ मांगती घर से बाहर निकल गई। हानम ने दुकान के बाहर खड़े तारिक को देखा था, वो जो इसे घूर घूर कर देख रहा था। वो इसे नज़रअंदाज करती गाड़ी में बैठ गई, जिसे हमदान साहब एक सेकंड भी ज़ाया किए बगैर आगे बढ़ा दिया था। बीजान, इस गधे को फ़ोन करके समझा दें, वो अब संजीदा हो जाए अपने मुस्तकबिल को लेकर, सैयद जबील बीजान से कह रहा था। और तारीफ़ आरजे की हो रही थी। जबील साहब आरजे को हमेशा गधा ही कहते थे, इसकी हरकतें ही ऐसी थी। शाह ने फ़ोन किया था इसे, वो कह रहा है कि यूनिवर्सिटी नहीं छोड़ना चाहता, बीजान ने बताया, क्योंकि कुछ दिन पहले ज़िया जबील ने इन्हें फ़ोन किया था जो बात सुनने को राज़ी नहीं था। अल्लाह को इस गधे को अक्ल दे। वो परेशान हुए थे। भाईजान, आप परेशान ना हों, अभी बच्चा है, समझ जाएगा, बीजान ने तसल्ली दी थी। बच्चा नहीं है वो, बाप है सबका, लेकिन अक्ल तो इस गधे में
لیکن عقل تو اس میں گدھے جتنے بھی نہیں ہیں۔ وہ بڑبڑاتے باہر نکل گئے تھے، جبکہ بی جان سوچ رہی تھی کہ ایسا کیا کیا جائے جس سے آرجے کو عقل آ جائے۔ آپ خوش ہیں نا ہانی بیٹا؟ ہمدان صاحب نے خاموش بیٹھی ہانم سے پوچھا تھا۔ جی انکل، بہت۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں اس یونیورسٹی میں پڑھوں گی۔ اس کا ایڈمیشن ہو چکا تھا، وہ اب واپس گھر جا رہے تھے۔ ہانم کے ڈپارٹمنٹ والے سیٹھ ہمدان صاحب کو اچھے سے جانتے تھے۔ انہیں زیادہ دیر نہیں لگی تھی، جلد ہی اس کا ایڈمیشن ہو گیا تھا۔ کوئی بات نہیں، اب دل لگا کر پڑھنا اور کچھ بن کر دکھانا، وہ اس کا حوصلہ بڑھا رہے تھے۔ اب میرا گھر دیکھنا چاہو گی یا آپ کو آپ کے گھر چھوڑ دوں؟ انکل، پھر کبھی دیکھ لوں گی۔ آپ مجھے گھر چھوڑ دیں، امی انتظار کر رہی ہوگی، ہانم نے جواب دیا۔ آپ کی وائف کیسی ہیں انکل؟ اچانک ہانم نے سوال کیا۔ وہ نہیں ہے۔ ان کی بات سن کر ہانم چونکی تھی۔ جب ماہین پیدا ہوئی تھی وہ تبھی مجھے چھوڑ گئی تھی، وہ افسردہ سے کہہ رہے تھے۔ ہانم کو افسوس ہو رہا تھا۔ میں آسی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ ان کی بات پر ہانم نے جھٹکے سے رخ موڑ کر انہیں دیکھا تھا۔ کیا آپ مذاق کر رہے ہیں؟ ہانم کو حیرت ہوئی تھی۔ ہرگز نہیں، وہ سنجیدہ تھے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس کی ساری محرومیوں کا ازالہ کروں۔ ساری زندگی اس نے پریشانیوں میں گزاری ہے۔ اگر آپ لوگ میرے ساتھ رہو گے تو محلے کا تو کیا دنیا کا کوئی انسان آپ لوگوں کو تنگ نہیں کر پائے گا۔ ہانم کو ان کی بات سمجھ آ رہی تھی، لیکن انکل، امی، اس نے انکار کر دیا۔ وہ کرنا نہیں چاہتی۔ اسے زمانے کا ڈر ہے، وہ سنجیدہ کہہ رہے تھے۔ ہانم اچھی طرح جانتی تھی کہ اس کی ماں نے ساری زندگی دکھوں میں گزاری ہے۔ وہ خود دل سے چاہتی تھی کہ اس کی ماں اب خوش رہیں، اپنی زندگی کو جئیں۔ اگر آسی مان گئی، آپ لوگوں کو کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا نا؟ وہ اب ہانم سے پوچھ رہے تھے۔ نہیں انکل، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ میں خود چاہتی ہوں کہ وہ خوش رہیں، وہ مسکرائی تھی۔ میں بھی یہی چاہتا ہوں۔ گاڑی میں ایک گہری خاموشی سی چھا گئی تھی۔ میں نے بچپن سے آسی کو چاہا ہے۔ میں باہر پڑھنے گیا تھا، اسے اچھا مستقبل دے سکوں، لیکن شاید وہ میری قسمت میں نہیں تھی۔ وہ غور سے ان کی بات سن رہی تھی۔ جب آسی کی شادی ہوئی، اس سے پہلے ہی میری شادی ہو گئی تھی۔ میں آیا ضرور تھا، لیکن بہت پریشان تھا۔ اپنی چاہت کو کسی اور کا ہوتے دیکھنا بہت تکلیف دہ تھا، لیکن میں اسے دھوکہ نہیں دے سکتا تھا۔ وہ کسی اور کی ہو گئی تھی اور میں چپ چاپ دیکھتا رہا، پھر واپس چلا گیا۔ انکل، آپ کی وائف کون تھی؟ مطلب کیسے شادی ہوئی؟ وہ ایک پاکستانی لڑکی تھی، یہاں کی ایک کمپنی میں کام کرتی تھی۔ کمپنی والوں نے اسے امریکہ بھیج دیا تھا اور اسے وہاں جا کر پتہ چلا کہ اس کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے۔ وہ رات وہ ہوٹل سے بھاگ گئی تھی۔ وہ اتفاقاً میری گاڑی سے ٹکرا گئی تھی۔ انسانیت کے ناطے مجھے اس سے تحفظ دینا پڑا۔ میں نے اس سے شادی کر لی اور یوں آسی مجھ سے بچھڑ گئی۔ ہانم کو ان کی کہانی سن کر حقیقتاً دکھ ہوا تھا۔ اتنا تو کبھی ابو نے بھی امی کو نہیں چاہا ہوگا جتنا ہمدان انکل چاہتے ہیں۔ اللہ ان کی خواہش پوری کرے، آمین۔ ہانم نے صدق دل سے دعا دی تھی۔ کچھ دیر بعد ہمدان انکل نے اسے گھر کے سامنے اتارا تھا۔ وہ اندر نہیں آئے تھے۔ کوئی بھی مسئلہ ہو مجھے فون کر دینا، میں خود دیکھ لوں گا۔ ہانم ان کا اشارہ سمجھ چکی تھی۔ اور میں آپ کے لیے دعا کروں گی انکل کہ وہ آپ کے اور امی کے لیے بہتر کریں۔ وہ مسکرا کر آمین کہتے واپس جا چکے تھے اور ہانم گہرا سانس لے کر اندر داخل ہو گئی تھی۔ آج کی یہ لڑائی جارڈن کو ہر قیمت پر جیتنی تھی۔ اسے اپنے مد مقابل شخص میں
اپنا باپ نظر آ رہا تھا جس سے وہ انتہا کی نفرت کرتا تھا۔ وہ لوگ بری طرح سے ایک دوسرے کو مار رہے تھے۔ بالآخر وہ جیت گیا تھا۔ زخموں سے چور وہ باقی پیسے لے کر ہاسپٹل کی طرف بھاگا تھا۔ وہ اپنی ماں کو ہر حال میں بچانا چاہتا تھا، لیکن شاید قسمت کی دیوی اس سے ناراض ہو گئی تھی اور موت کی دیوی نے مارتھا کو اپنا لیا تھا۔ ہم معذرت کرتے ہیں مسٹر جارڈن، ہم آپ کی مدر کو نہیں بچا سکے۔ ڈاکٹر کے الفاظ اس پر کسی بم کی طرح گرے تھے۔ وہ اتنی زور سے چلایا تھا کہ پورا ہاسپٹل سہم گیا تھا۔ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی موم، آپ نہیں جا سکتی۔ وہ ہاسپٹل کی راہداری میں فرش پر بیٹھ کر اتنا رویا تھا کہ لوگوں کو اس پر ترس آنا شروع ہو گیا تھا۔ آپ کی وجہ سے میری موم مر گئی مسٹر جوبیل، میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا۔ وہ تصور میں اپنے باپ سے مخاطب ہوا تھا۔ آپریشن تھیٹر میں وہ اپنی ماں کی مردہ جسم سے لپٹ لپٹ کر رویا تھا۔ وہ جسمانی طور پر انتہائی طاقتور شخص ذہنی طور پر بہت کمزور ثابت ہوا تھا۔ وہ غش کھا کر گر گیا تھا۔ اسے اپنی جسمانی زخموں کی پرواہ نہیں تھی۔ جو زخم اس کی روح پر لگا تھا وہ گہرا تھا، وہ نہیں بھرنے والا تھا۔ اینتھنی اس کے پیچھے آیا تھا اور پھر اسے یوں ٹوٹا پھوٹا دیکھ کر وہ رو دیا تھا۔ کتنے ہی گھنٹوں بعد اسے ہوش آیا تھا۔ مارتھا کو اس کے ہوش آنے پر دفنایا گیا تھا۔ وہ دوبارہ نہیں رویا تھا۔ اینتھنی کو اس پر پتھر کا گمان ہوا تھا۔ وہ خاموش تھا، لیکن اس کے اندر کتنا بڑا طوفان پل رہا تھا یہ صرف وہی جان سکتا تھا۔ اس کے جسم کا رواں رواں جل رہا تھا، یہ صرف وہی جانتا تھا۔ ہیلو، السلام علیکم انکل، کیسے ہیں آپ؟ سید جبیل نے اپنے نکمے بیٹے کو فون کیا تھا جسے آر جے نے نہیں اٹھایا تھا۔ اب انہوں نے لینڈ لائن پر فون کیا تھا جسے مکی نے اٹھایا تھا اور آواز سن کر وہ تمیز سے بات کر رہا تھا۔ وعلیکم السلام، کہاں ہے وہ گدھا، الو کا پٹھا، دنیا جہان کا نکما شخص؟ وہ غصے سے پوچھ رہے تھے۔ مکی تو ان کے القابات پر اش اش کر اٹھا۔ جی انکل، آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ مکی انجان بنا۔ تمہارے باپ کی، سید جبیل نے غصے سے جواب دیا تھا۔ مکی تو یہ جواب سن کر گڑبڑا گیا تھا۔ انکل، آر جے اس وقت گھر نہیں ہے، جیسے ہی وہ آتا ہے میں آپ کی بات کرواؤں گا۔ کوئی میسج ہے تو مجھے دے دیں، میں اسے بتا دوں گا۔ وہ اب شرافت سے کہہ رہا تھا۔ اس گدھے کو کہنا اپنے باپ کا فون اٹھا لے، نہیں تو میں لاہور آ کر اس کی کلاس لوں گا۔ وہ غصے سے کہتے فون بند کر چکے تھے۔ مکی نے اپنا اٹکا سانس بحال کیا تھا اور پھر خشمگین نگاہوں سے اپنے سامنے صوفے پر براجمان آر جے کو دیکھا تھا، جو بہت دلچسپ نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا اور ساتھ ساتھ نوڈلز کھانے میں مگن تھا۔ سن لیا گدھے، کیا کہہ رہے تھے انکل؟ مکی نے جل کر کہا، کیونکہ آر جے نے اسے فون اٹھانے کو کہا تھا۔ ہاں سن لیا، آر جے نے اس کے گدھے کہنے پر مکی کو گھورا۔ یار میں نہیں، انکل کہہ رہے تھے۔ قسم سے کیا کمال القابات سے نوازتے ہیں وہ تمہیں، سچی میں فین ہو گیا۔ آر جے کے باپ کو ایسا ہی ہونا چاہیے، مکی پرجوش سا کہہ رہا تھا۔ آر جے کے گھورنے پر وہ سٹ پٹا کر رہ گیا، جبکہ آر جے پوری توجہ سے نوڈلز کھا رہا تھا، جیسے دنیا میں اس سے اہم کام اور کوئی نہیں ہے۔ خانم کو ابھی گھر آئے کچھ ہی دیر گزری تھی جب دروازے پر دستک ہوئی۔ میں دیکھتا ہوں، جواد کہتا دروازے کی طرف لپکا اور پھر اس کی چیخ سنائی دی۔ کہاں ہے وہ تمہاری بہن ہانی؟ آج میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ مجھ سے شادی نہیں کرنی اور امیر لوگوں سے پورے محلے کے سامنے چکر چلاتی ہے۔ وہ پسٹل ہاتھ میں پکڑے جواد کو دھکا دے کر اندر گھر میں داخل ہوا تھا۔ آسیہ بیگم ماہم اور خانم طارق کی آواز سن کر سہم گئی تھی۔ یا اللہ خیر! آسیہ بیگم کے منہ سے بے اختیار نکلا تھا۔ تم یہیں اندر رہو، میں باہر مت آنا، میں دیکھتی ہوں۔
आसिया बेगम हानम को ताकीद करती बाहर निकली थी। वो खुद बहुत बुरी तरह से घबराई हुई थी। तारिक बाहर सहन में खड़ा था। आसिया बेगम को देखकर जवाद इनकी तरफ लपका था। वो बुरी तरह से डरा हुआ था। क्या लेने आए हो तुम यहाँ? उन्होंने हिम्मत जमा करते हुए पूछा। हानि किधर है? बाहर निकालो इसे। ऐसे बेहया और बदकिरदार लड़कियों की इस मोहल्ले में कोई जगह नहीं है, वो गुस्से से कहते हुए आगे बढ़ा था। वहीं रुक जाओ तारिक, आसिया बेगम धाड़ी थी। खबरदार, जो एक लफ्ज़ भी गलत कहा तुमने मेरी हानि के मुतल्लिक। आसिया बेगम की आंखें सुर्ख हो चुकी थी। शोर की आवाज़ सुनकर पूरा मोहल्ला जैसे वहीं पर इकट्ठा हो गया था। मैं सब जानता हूँ कि कितनी पारसा है हो। सुबह लंबी गाड़ी में गई थी और अब वापस आई है। ऐसी लड़कियों को तो गोली मार देनी चाहिए। तारिक की आवाज़ सुनकर हानम का नाजुक दिल किसी चिड़िया की मानद फड़फड़ा रहा था। इसने कुछ गलत नहीं किया था और वो कैसे कैसे इल्ज़ाम लगा रहा था इस पर। वो बाहर जाना चाहती थी जब माहम ने इसका हाथ पकड़कर इसे बाहर जाने से रोका। कुछ याद आने पर माहम ने हानम का मोबाइल उठाकर हमदान अंकल का नंबर मिलाया था। हेलो अंकल, कहाँ हैं आप? पहली ही बेल पर फ़ोन उठा लिया गया था। अंकल, यहाँ बहुत बड़ा मसला हो गया है, प्लीज़ जल्दी आ जाएं, माहम कांपती आवाज़ से कह रही थी। इसका दिमाग ऐसे वाक़यात पर हानम से तेज़ काम करता था। वो किसी गलत जगह पर नहीं गई थी, दाखिला लेने गई थी यूनिवर्सिटी में, आसिया बेगम ने जवाब दिया था। देख रहे हो मोहल्ले वालों, कैसे हमारी नाक के नीचे खेल रचाया जा रहा है। ये लड़की कॉलेज यूनिवर्सिटियों के बहाने जाने कहाँ कहाँ जाती है। मैंने कहा चुप कर जाओ तारिक, खुदा का खौफ करो कुछ। क्यों एक मासूम पर इल्ज़ाम लगा रहे हो? आसिया बेगम को तो इसकी बातें सुनकर जैसे सख्ता सा हो गया था। जवाद शोलाबार निगाहों से तारिक को घूर रहा था। वो छोटा था, कुछ नहीं कर सकता था, लेकिन इसे तारिक का यूं अपनी बहन हानो के मुतालिक बात करना बहुत बुरा लग रहा था। इनके घर के सामने कुछ फासले पर मस्जिद थी। नमाजी मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद मस्जिद से बाहर निकल रहे थे और शोर की आवाज़ पर अब सब वहाँ जमा हो गए थे। ये क्या तमाशा लगा रखा है तुमने तारिक? मोहल्ले की एक इज़्ज़तदार शख्स ने इसे यूं किसी के घर में घुसे देखकर गुस्से से पूछा था। बाहर निकलो। किसने इजाज़त दी तुम्हें लोगों के घर में यूं बिना इजाज़त अंदर दाखिल होने की? इमाम मस्जिद भी वहाँ आ गया था। मेरी बुराइयां आप लोगों को नज़र आ रही हैं, इस लड़की की नज़र नहीं आ रही जो पूरे मोहल्ले की आंखों में धूल झोंक रही है। तारिक भड़का था। भाई साहब, मेरी बेटी ने कोई गलत काम नहीं किया। वो एक इज़्ज़तदार लड़की है, यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने गई थी, लेकिन ये घटिया इंसान बिला वजह इल्ज़ाम लगा रहा है मेरी बच्ची पर। आसिया बेगम ने आगे बढ़कर इमाम मस्जिद और इस शख्स से कहा था। अच्छा, मैं इल्ज़ाम लगा रहा हूँ तो बताओ कौन है वो शख्स जिसके साथ गई थी हानि? जानने वाला है वो मेरा तायाजाद भाई है, आसिया बेगम ने जवाब दिया था। हानम से अब बर्दाश्त करना मुश्किल हो गया था। वो इतना जो जानती थी कि पूरे मोहल्ले के सामने तारिक कुछ नहीं कर सकता था। वो माहम को झटका देकर बाहर निकली थी। क्यों शोर मचा रहे हो तुम? यहीं हूँ मैं, भागी नहीं हूँ। वो जाने इतनी हिम्मत कहाँ से लाई थी। हानम को देखकर तारिक की आंखें चमकी थी। वो जिस मकसद के लिए आया था, इसे हर कीमत पर पूरा करना चाहता था। ओह, भागने में कोई कमी भी नहीं छोड़ी है तुमने। देख रहे हो मोहल्ले वालों, मैंने इज्जत से इसके घर रिश्ता भेजा था इसके लिए, लेकिन नहीं, इनकार कर दिया। अब पता चला मुझे कि ये मासूम चेहरे के पीछे कितनी शातिर लड़की छुपी है। वो फिर चिल्लाया था। इस लम्हे हानम को तारिक से शदीद नफ़रत महसूस हुई थी। इससे पहले कोई कुछ कहता अचानक पुलिस के सायरन की आवाज़ गूंजी थी, जिसे सुनकर तारिक के चेहरे का रंग उड़ा था। उसने पिस्टल को फटाफट जेब में डाला था। चंद ही सेकंड में हमदान साहब पुलिस वालों के साथ अंदर दाखिल हुआ था। दरवाजे पर लगे लोगों के हुजूम ने इन्हें रास्ता दिया था।
पुलिस को देखकर काफ़ी लोग रफू चक्कर हो गए थे। क्या हो रहा है यहाँ पर? पुलिस इंस्पेक्टर ने तारिक की तरफ देखते हुए गुस्से से पूछा था। तारिक तो सटपटा गया था। ये शख्स बिला वजह घर में घुसकर मारने की धमकी दे रहा है। इंस्पेक्टर साहब, आसिया बेगम का गला रुंध गया था। इससे पहले तारिक कुछ कहता, 2-3 सिपाहियों ने आगे बढ़कर इससे हथकड़ी लगाई थी। जब हमने हमदान अंकल को कॉल की थी, वो अभी ज़्यादा दूर नहीं गए थे। इलाके के कमिश्नर इन्हें अच्छी तरह से जानते थे। इनके फ़ोन कॉल करने पर एएसपी खुद आया था तारिक को गिरफ्तार करने। माजरत चाहते हैं सेठ साहब, एसपी हमदान अंकल से मुखातिब हुआ था। माजरत की ज़रूरत नहीं, इसे ले जाएं और कड़ी से कड़ी सज़ा दें। वो तारिक की तरफ देखकर खूंखार लहजे में बोले थे। पुलिस तारिक को लेकर चली गई थी। आप सब लोग भी अपने अपने घर को चले, इमाम मस्जिद ने बाकी रुके हुए लोगों को देखकर कहा था, जो तमाशाई बनकर तमाशा देख रहे थे, जो इतने बुज़दिल थे कि हक़ के ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठा सकते थे। वहाँ हर किसी को अपनी जान प्यारी थी। हमारे माशरे का यही अलमिया है। जहाँ पर कोई गरीब लड़की थोड़ी सी उभरती है, इसे यूं खामोश करवा दिया जाता है। बहुत सी लड़कियों को बेमौत मार दिया जाता है। इमाम साहब, मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है, हमदान साहब ने इमाम मस्जिद को जाते देखकर कहा था। वो रुक गए थे और साथ में समझदार और अक्लमंद हाजी भी था, जो मोहल्ले का सरबराह कहलाता था, जिसकी अपनी बेटी की बारात ने ऐन मौके पर आने से इनकार कर दिया था। वजह जो भी थी, लेकिन इल्ज़ाम लड़की पर आया था। तारिक कहता रहा था, लेकिन पुलिस वालों ने इसकी एक ना सुनी थी। वो इसे ले गए थे। जी कहिए, इमाम ने इज़्ज़त से जवाब दिया था। इसे हमदान साहब की शख्सियत से कोई बड़े आदमी लग रहे थे, बहुत सुलझे हुए थे। मैं अपनी चचाज़ाद कज़न आसिया से, जो पिछले 10 सालों से बेवकी और इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजार रही हैं, निकाह करना चाहता हूँ। क्या मैं कर सकता हूँ? क्या इसमें कोई गुनाह तो नहीं है? वो संजीदा सा पूछ रहा था। लोग जा चुके थे, सिर्फ हाजी साहब और इमाम मस्जिद वहाँ मौजूद थे। आसिया बेगम को तो जैसे करंट लगा था। इनका सर चकरा गया था। पहले तारिक ने एक ड्रामा लगाया था और अब हमदान। नहीं, कोई गुनाह वाली बात नहीं है, बल्कि ये तो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और बहुत ही नेक काम है। और ये हदीस सुनाई, शादी सुन्नत है। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, निकाह मेरी सुन्नत से है, बस जो शख्स मेरी सुन्नत पर अमल ना करे वो मुझसे नहीं, लिहाजा निकाह करो, क्योंकि मैं तुम्हारी कसरत की बिना पर दीगर उम्मतों पर फ़ख्र करूँगा। सुन्नत इब्ने माजा किताब अल-निकाह। वो कुछ कहना चाहती थी जब इमाम मस्जिद ने शाइस्तगी से जवाब दिया, तो फिर आप इस नेक काम का फरीज़ा सरअंजाम देंगे? मैं आसिया और बच्चों को आज ही अपने साथ ले जाऊंगा। यहाँ पर ये लोग महफूज नहीं हैं। हमारे साथ चलो। इमाम मस्जिद ने इन्हें मस्जिद की तरफ चलने का इशारा किया। वो कुछ कहे बिना इनके पीछे चले गए। अल्लाह, ये क्या हो रहा है? आसिया बेगम सर पकड़कर बैठी थी। अम्मी, मान जाएं, इनकार मत कीजिएगा। हमदान अंकल बहुत अच्छे हैं, वो आपका बहुत ख्याल रखेंगे, खानम ने इनके पास बैठते हुए कहा था। मैंने कभी सोचा नहीं था कि ऐसे दिन भी देखने पड़ेंगे। वो रो दी थी। मामा रोए ना, जवाद इनसे लिपट गया था। कितनी ही देर माहम और हानम ने इन्हें समझाया था। आसिया बेगम हालात से हार गई थी।
1 گھنٹے بعد ان کی رضامندی سے ہمدان صاحب اور آسیہ بیگم کا نکاح کروا دیا گیا تھا۔ اور محبت کی خوبصورتی تو یہی ہے کہ وہ ملے تو محرم بن کے ملے۔ تقریباً رات کے 9 بجے وہ لوگ ہمدان صاحب کے یہاں پہنچے تھے۔ ان کا گھر بحریہ ٹاؤن میں تھا۔ آسیہ بیگم تو اتنا بڑا گھر دیکھ کر حیران رہ گئی تھیں۔ ایک بیگ میں ان کے چند کپڑے تھے جو ملازموں نے آگے بڑھ کر آسیہ بیگم کے ہاتھ سے پکڑ لیا تھا۔ وہ بہت روئی تھی، وہ سب ہی روئے تھے۔ ان سب کے لیے یہ حادثہ تکلیف دہ تھا۔ جتنا رونا تھا تم نے رو لیا آسی، آج کے بعد تمہاری آنکھوں میں آنسو نہیں آنے دوں گا۔ وہ کتنی سنجیدگی سے کہہ رہے تھے۔ وہ لاؤنج میں بیٹھے تھے۔ خانم کا سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ طارق نے جو کیا تھا آج وہ ناقابل فراموش تھا۔ صبح وہ کتنی خوشی گئی تھی یونیورسٹی داخلہ کے لیے، اب ایک ہی رات میں ان کی زندگی بدل گئی تھی۔ رضیہ، ماہم کے ساتھ والے کمرے کو ہانی اور ماہم کے لیے صاف کر دو فٹافٹ، وہ حکم دے رہے تھے۔ ماہم غور سے ہر ایک ملازم کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی تیز نظروں نے ملازمین کی گنتی بھی کر لی تھی۔ غلام دین، کھانا لگاؤ، میں فریش ہو کر آتا ہوں۔ جی صاحب۔ ملازم جوان سب کو حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ ملازم جو ان سب کو حیرت سے دیکھ رہے تھے اس کے حکم پر دوڑے چلے گئے۔ آپ لوگ بھی فریش ہو جائیں بیٹا، اور اوپر دائیں طرف ماہی کا کمرہ ہے، وہاں چلی جائیں اور چینج کر لیں۔ سب کھانا کھاتے ہیں۔ ان کے کہنے کی دیر تھی، جواد نے اوپر کی طرف دوڑ لگا دی۔ خانم اور ماہی آگے پیچھے سیڑھیوں کی طرف بڑھی تھی اور آسیہ بیگم بھی صوفے سے اٹھ کر ان کے پیچھے جانے لگی تھی۔ تب ہمدان کی آواز گونجی، کہاں جا رہی ہو آسی؟ ہمارا کمرہ ادھر ہے۔ آسی کے قدم رکے تھے۔ وہ اس بات میں سر ہلاتی ہمدان کے پیچھے چلی گئی تھی۔ ماہم نے مشکل سے اپنی مسکراہٹ دبائی تھی۔ اوپر مرو، ہانی نے اسے گھورتے ہوئے کہا تھا اور وہ کھلکھلاتی اوپر کی جانب بڑھ گئی تھی۔ اوکے، تو یہ ایپیسوڈ یہاں پر ختم ہوتا ہے۔ نیکسٹ انشاءاللہ کل اپلوڈ ہوگا۔ اور جس نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ خدا حافظ۔